बात पढ़िए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद
ذکر حسین ابن علی حرف کے سانچے میں ڈھلی ہے مجلس ہے وہ آغوش ولا جس میں کیا بھائی کی شہادت کو بہن نے تیغوں کا پسانا کہا بازو کی رسن نے لفظوں کا وضو ذکر حسین صلوات بر محمد و آل محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد. حضور سلام پیش کر رہا ہوں حضرت قیس زنگی پوری علی اللہ مقامہ ہوگا. صلوات پڑھ لیجئے بر محمد و آل محمد. مل کے سوال پڑھ لیجئے بر محمد. ساقی کے مستانے نہیں جاتے کسی در پر در ساقی کے مستانے نہیں جاتے ساقی کے مستانے نہیں جاتے. اندھیرا ہو تو بھولے سے بھی پروانے نہیں جاتے کسی در پر در ساقی کے مستانے نہیں جا. صلوات پڑھ لیجئے بر محمد والے. کسی در پر در ساقی کے مستانے نہیں جاتے. اندھیرا ہو تو بھولے سے بھی پروانے نہیں جاتے کسی در پر در
सरे साकी के मस्ताने नहीं जाते, दरे जन्नत पर भी पहचानने वालों का पहरा है, वहां अपने चले जाते हैं बेगाने नहीं जाते, किसी दर पर दरे साकी के मस्ताने नहीं जा। सलवात पढ़ लिए बाल मोहम्मद आल मोहम्मद। किसी दर पर दरे साकी के मस्ताने नहीं जाते, खुदा मुस्तफा मुर्तजा की मारिफत क्या हो, खुदा मुस्तफा मुर्तजा की मारिफत क्या हो, ये पहचानवाए तो जाते हैं पहचाने नहीं जाते, ये पहचानवाए तो जाते हैं पहचाने नहीं जाते, किसी दर पर दरे साकी के मस्ताने नहीं जाते, अली से बुग्ज चेहरों की नकाबें चाक करता है, अली से बुग्ज चेहरों की नकाबें चाक करता है, मुनाफिक ता कयामत वरना पहचाने नहीं जाते, किसी दर पर दरे साकी के मस्ताने नहीं जाते, किसी दर पर दरे साकी के मस्ताने नहीं जाते, न होता मरहला उम्मत की बख्शिश का तो फिर असगर पदर की गोद में तीरे सितम खाने नहीं जाते, किसी दर पर दरे साकी के मस्ताने नहीं जाते, ये शब की ओस दिन की धूप ने चेहरे बिगाड़े हैं, असीरा ने जफा हिंदा से पहचाने नहीं जाते, किसी दर पर दरे साकी के मस्ताने नहीं जाते, मचलता है दिले नादा तो समझाता हूँ कैस अक्सर, मचलता है दिले नादा तो समझाता हूँ कैस अक्सर, के दाना करबला जाते हैं दीवाने नहीं जाते,
किसी दर पर दरे साकी। सलवात पढ़ लीजिए बर मोहम्मद आला। फातिहा। ज़ैनब के जब जमीन पाओ रश्के कमर गिरे दोनों शहीद एक जगह खून में तर गिरे बिस्मिल से खाक पर इधर उठे उधर गिरे बुल पड़ गया के बिलते अली के पिसे गिरे बुल पड़ गया के बिलते अली के पिसे गिरे बच्चों के होश आलमे गश में बजान थे पर नन्ने नन्ने हाथों से कब्जे जुदान थे पर नन्ने नन्ने हाथों से कब्जे जुदान थे हजरत से अर्ज की अली अकबर ने दौड़ कर मारे गए हुजूर फूफे जान के पिसर रंग उड़ गया हुसैन का सुनते ही ये खबर फरमाया हाय लुट गया बेकसब का घर फरमाया हाय लुट गया बेकसब का घर हम रह गए बुढ़ापे में आंसू बहाने को अब्बास बच्चों के लाशे उठा अब्बास बच्चों के लाशे उठाने को अब्बास बच्चों के लाशे उठाने को ये कह के नंगे पांव चले शाह ज़ीवक़ार नेजा उठा उठा के लगे रोकने सवा अकबर ने तेग म्यान से ली बहर का बढ़ कर पुकारे हजरते अब्बास नामदा बढ़ कर पुकारे हजरते अब्बास नामदा शेरों के मुंह पाते हो क्या बेशोर हो बस खैर है इसी में के हट जाओ दूर हो बस खैर है इसी में के हट जाओ दूर हो गूंजा जो शेर खौफ से पसपा हुए नहीं रेती पे लौटते नजर आए वो मैं जबी लाशों के गिर्द फिर के पुकारे इमाम ए भाल जो हम आए हैं तुमको खबर नहीं ए भाल जो हम आए हैं तुमको खबर नहीं झुक जाओ हाथ बांध के तस्लीम के लिए शेरो उठो हुसैन की ताजीम के लिए शेरो उठो हुसैन की
तादीम के लिए आवाज सुन के होश में आए वो गुलज़ार, हजरत लिपट लिपट के पुकारे के मैं निसार, तड़पो न दम बदम के मेरा दिल है बेकरार, अरे मर जाएगा हुसैन करा हो ना बार बार, मर जाएगा हुसैन करा हो ना बार बार, बाली पा कौन है किसे फिर के ताते हो, क्यों नन्ने नन्ने हाथों को दे दे पटकते हो, क्यों नन्ने नन्ने हाथों को दे दे पटकते हो, दोनों ने हाथ छाती पा रखे के यहाँ है दम, रुखसत है मामू जान चले अब जहाँ से हम, रोते हैं मामू जान सरा ने बदर्दो गम, दादा गले लगाते हैं बैठा है मुश्किलात के रस्ते में हार के, ओ बदनसीब देख अली को पुकार के, ओ बदनसीब देख अली को पुकार के, है बिस्तरे रसूल पे है दर ये कब खुला, है बिस्तरे रसूल पे है दर ये कब खुला, अंगड़ाई जब के ली शबे हिजरत गुजार के, है बिस्तरे रसूल पे है दर ये कब खुला, अंगड़ाई जब के ली शबे हिजरत गुजार के, खैबर का दर हुआ था ये एक एक से कह के बंद, खैबर का दर हुआ था एक एक से कह के बंद, तुमसे हजारों मर गए सर मार मार के, तुमसे हजारों मर गए सर मार मार के, ये मौजज़ा है अर्श पे आए गए रसूल, ये मौजज़ा है अर्श पे आए गए रसूल, नक्शे कदम मगर न मिले रह गुजार के, नक्शे कदम मगर न मिले रह गुजार के, मरहब का कत्ल भी कोई खैबर में कत्ल था,
मरहब का कत्ल भी कोई खैबर में कत्ल था, फेंका था जुल्फ़िकार का सदका उतार के। मरहब का कत्ल भी कोई खैबर में कत्ल था, फेंका था ज़ुल्फ़िकार का सदका उतार के। असगर जिगर को थाम के रोती है फौजे शाह, असगर जिगर को थाम के रोती है फौजे शाह। तुम तीर खा के आए हो या तीर मार के, तुम तीर खा के आए हो या तीर मार के। अकबर तुम्हारा बाग जवानी उजड़ गया, अकबर तुम्हारा बाग जवानी उजड़ गया। लैला ने चार दिन भी न देखे बाहर के, लैला ने चार दिन भी न देखे बाहर के। तारीखियां वो शाम गरीबां की है कमर, तारे भी छुप गए पलके कजमदार के। बैठा है मुश्किलात के रस्ते में हार के, ओ बदनसीब देख अली को पुकार के। हमारा सिलसिले तकरीर मरबूत है उसी फिक्र से कि जहां हम गौर कर रहे थे कि वही रब्बानी में तअक्कुल कहां तक मुमकिन है। अभी अभी मैं अपने दोस्त जनाब मुनव्वर अब्बास साहब एडवोकेट से और सदर पाक मुहर्रम एसोसिएशन से यह कह रहा था कि मजलिस का इज्तिमा नाम है उन अफराद के मजमूए का कि जिनमें आला तालीम याफ्ता भी होते हैं, जिनमें आम तौर पर एक मुनासिब सतह तक पढ़े लिखे हजरात भी होते हैं, जिनमें वो हजरात भी होते हैं जो सिर्फ मुहर्रम की खातिर जमा होते हैं ताकि कुछ सवाब हासिल करें और चार आंसू उनकी आंखों से निकल पड़े। उनमें वो अदीब भी होते हैं जो चाहते हैं कि जबान की लताफत भी बाकी रहे। उनमें वो पढ़े लिखे प्रोफेसर्स भी होते हैं जो चाहते हैं कि गुफ्तगू हो तो सिर्फ फलसफे के अंदाज में हो। इन आने वालों में वो मोहतरम खवातीन भी होती हैं कि जिनको ज्यादातर इल्मी मबाहिस से ताल्लुक नहीं, वो ये सुनना चाहती हैं कि फजाइल क्या हैं और मसाइल क्या हैं। ऐसे मजमूए का नाम है मजलिस अज़ा
اور اس مجلس اللہ نے کسی خاص عنوان کو قائم کر کے سب کے لیے دعوت فکر کا سامان کرنا اور سب کو فکر کی دعوت دینا اور سب کے لیے اقسام افادیت کا باعث بننا ظاہر ہے مجھ بے بضاعت کے لیے تو ناممکن ہے. کوشش صرف اتنی کرتا ہوں کہ جہاں تک ہو سکے گفتگو سہل سے سہل ہو, اصطلاحات علمیہ سے دور رہوں, مگر جہاں مجبوری سی مجبوری ہو جاتی ہے وہاں اصطلاح کا تذکرہ کر کے پھر اس کی افہام و تفہیم میں مبتلا ہو جاتا ہوں تو یوں وقت نکل جاتا ہے. میں نے ابھی عرض کیا کہ ہم اس امکان پہ غور کر رہے ہیں کہ کیا وحی ربانی کا تعقل ممکن ہے, تو اب اسی ایک عنوان کے تحت آپ یہ ملاحظہ فرمائیں گے کہ ہم نے کل کی تقریر میں یہ کہا تھا کہ نظام آفاق و انفس, نظام کائنات, نظام عالم, کتاب ہستی میں تعقل کا حکم خود قرآن نے دیا اور آواز دی کہ کیوں فکر نہیں کرتے, کیوں غور نہیں کرتے. اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء, کیوں مشاہدہ نہیں کرتے ملکوت سماوات و ارض میں اور جو کچھ کہ اللہ نے خلق کیا ہے. اولم يتفكروا في انفسهم, کیا ہو گیا یہ اپنے نفسوں میں کیوں فکر نہیں کرتے, یہ اپنے نفوس میں کیوں غور نہیں کرتے. تو کتاب آفاق و انفس کے ایک ایک لفظ میں آپ کو تعقل کا حکم ہے. اسی طرح سے قرآن مجید جو آپ کی کتاب تشریعی ہے اس میں ہر منزل پر آپ کو دعوت تعقل دی گئی ہے, یہ کہہ کر کہ انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون, ہم نے تمہاری طرف ایک کتاب کو نازل کیا جس میں تمہارا ذکر ہے, کیا تم عقل سے کام نہیں لوگے, کیا تم عقل سے کام نہیں لوگے. ایک عجیب بات ہے, میں وحی کے تعقل پہ گفتگو کر رہا ہوں, اب اس کو سمجھنے کی آپ کوشش کریں. بڑی اہم کتاب ہے دنیا کی, محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ کا وہ مجموعہ حدیث جس کو صحیح بخاری شریف کہتے ہیں. محمد ابن اسماعیل بخاری کا سن وفات ہے 256 ہجری, اور ان کا مجموعہ آج ہمارے پاس ہے جو اہم ترین کتاب ہے اور جس کے لیے ملت بیضا کے مفکرین یہ کہتے ہیں کہ بعد کلام باری اس کا مقام ہے. اس کتاب کو شروع کیا ہے اس عنوان سے کہ یہ بات کہ کیف بدا الوحی, کہ وحی کا آغاز کیسے ہوا, وحی کا آغاز کیسے ہوا. لیکن ظاہر ہے کہ وحی کی تعریف ناممکن ہے, یہ نہیں بتلایا جا سکتا کہ کیسے آتی ہے اور انسان کا دل کیسے قبول کر سکتا ہے. وہاں کیفیت وحی پہ گفتگو ہوئی کہ جب وحی آئی تو رسول کا حال کیا تھا, جب وحی آئی تو رسول کی کیفیت کیا ہوئی, اور اتنے روات ہیں جنہوں نے یہ بتلایا کہ رسول کی یہ حالت ہوا کرتی تھی. اور اس کے بعد ہماری دوسری اہم کتاب عالم اسلام کی وہ صحیح مسلم ہے, جس کے جمع کرنے والے حضرت مسلم نے حجاج ہیں, ان کا سن وفات 261 ہجری ہے. انہوں نے صحیح مسلم کا آغاز کیا وہی سے نہیں بلکہ اس بات سے کہ خبردار جھوٹی حدیث بیان نہ کرو, خبردار جھوٹی حدیث بیان نہ کرو. چنانچہ پیغمبر اسلام نے بار بار یہ فرمایا ہے کہ دیکھو جس نے عمدن مجھ پر جھوٹ بولنے کی کوشش کی اس کا مقام جہنم ہے. یہ دو کتابیں چونکہ بڑی اہم ہے اس کے آغاز کو دیکھنا ہے اور اس کی ابتدا کو دیکھنا ہے کہ ایک میں کیفیت وحی پر گفتگو کی, ایک میں ارشاد ختمی مرتبت پر گفتگو کی کہ خبردار ایسا نہ ہو کہ کوئی پیغمبر کی طرف کذب کو موڑ دے یا کوئی پیغمبر کی طرف کذب کی نسبت دے دے, خبردار ایسا نہ ہو. اب اس کے ساتھ ساتھ ہماری ایک کتاب ہے کتب اربع میں سے جس کو اصول کافی کہتے ہیں, یہ محمد ابن یعقوب کلینی کی تالیف ہے, اور محمد ابن یعقوب کلینی کا سن وفات 329 ہجری ہے. انہوں نے اپنی کتاب کا آغاز کیا ہے کتاب العقل, کتاب العقل
ظاہر ہے کہ اس کتاب العقل میں اتنی گنجائش تھی کہ وہ یہ بتلاتے کہ خود عین عقل کیا ہے, خود حقیقت عقل کیا ہے. تو حقیقت عقل پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صادق آل محمد سے یہ پوچھا گیا کہ یقنا رسول اللہ عقل کی کیا تعریف ہے, ارشاد فرمایا العقل ما عبد به الرحمن واکتسب به الجنان, عقل وہی ہے جس سے رحمان کی عبادت کی جائے اور جس سے ابدی نعمتوں کو حاصل کیا جائے. عقل وہ ہے جس سے رحمان کی عبادت کی جائے اور جس سے ابدی نعمتوں کو حاصل کیا جائے. اب اس کے بعد معصوم کے ارشاد کی روشنی میں عقل کی ایک تعریف ہے اور وحی کی ایک تعریف ہے. پہلے آج اس مجلس میں اس کو یاد رکھنے کی کوشش کریں, کیونکہ ہم اپنے سلسلہ کلام میں اس ترقی کی منزل پر پہنچ رہے ہیں جہاں سے ممکن ہے کہ اصطلاحات علمیہ مسلسل آنے لگے, اور آپ سے امید ہے کہ یقیناً آپ نہیں گھبرائیں گے. ماشاءاللہ تعلیم یافتہ مجمع ہے, اور وہ حضرات کہ جنہوں نے اعلیٰ تعلیم نہیں حاصل کی مگر ان کے پاس محبت کی تو ڈگریاں موجود ہیں, ان کے پاس معرفت الہی کے تو کوالیفیکیشنز موجود ہیں. اس لیے میرے پاس بی اے اور ایم اے کی سند اتنی اہم نہیں ہوتی جتنی کھلی ہوئی آنکھیں اور توجہ کرنے والے کان چاہیے, جہاں کہ رغبت رکھنے والا دل اور محبت کرنے والا دماغ چاہیے. میں انہی کو ٹٹولتا ہوں, اس لیے عرض کرتا ہوں کہ اس بات کو یاد رکھیے کہ ایک شاعر تو وہ ہے کہ جہاں بندہ خالق سے خالق کی طرف جائے, ایک شاعر وہ ہے کہ جہاں بندے کو خالق خلق کی طرف بھیجے, ایک شاعر وہ ہے جہاں بندہ مخلوق سے خالق کی طرف جائے, ایک شاعر وہ ہے جہاں خالق کسی بندے کو چن کر مخلوق کی طرف بھیجے. جہاں بندہ کسی خالق کو چن کر مخلوق کی طرف بھیجتا ہے وہ شاعر من الحق الى الخلق ہے, اس کے لیے وحی کی ضرورت ہے. وہ سیر من الحق الى الخلق ہے, اس کے لیے وحی کی ضرورت ہے. اور جہاں بندہ خالق کی طرف جانا چاہتا ہے وہ سیر من الخلق الى الحق ہے, اس کے لیے عقل کی ضرورت ہے جو وحی کے تابع ہو. اب آپ سمجھ, ہمارے لیے یہ دو امر قابل توجہ ہیں. اگر خالق نے چن لیا کسی کو کہ اب جاؤ مخلوق کی طرف, تو وہ چلا من الحق الى الخلق, انا ارسلنا. اب اس جملے کو آپ سمجھ سکتے, ہم نے بھیجا, ہم نے بھیجا, انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الى اللہ باذنہ و سراجا منیرا. ہم نے تجھ کو شاہد بنا کے بھیجا, مبشر بنا کے بھیجا, نذیر بنا کے بھیجا, اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنا کے بھیجا, چمکتا ہوا آفتاب اور روشن چراغ بنا کے بھیجا. تو جب کسی کو بھیجتا ہے تو اپنا پیغام دے کے بھیجتا ہے کہ جاؤ ہمارا پیغام سعادت عمومی کے لیے تمام خلق کو پہنچا دو, ہمارا پیغام نجات عمومی کے لیے دنیا کو سنا دو, ہمارا پیغام اس لیے بتلاؤ کہ بندے ہماری طرف توجہ کریں. یہ پیغام لے کے آیا, یہ صاحب وحی ہوا. اس پیغام کی روشنی میں اب دوسری سیر ہے من الخلق الى الحق. یہاں آپ ہم سب, جہاں آپ ہم سب اب من الخلق الى الحق چلے تو اب فریضہ عقل کا شروع ہوا. اب عقل کا فریضہ شروع ہوا. صلوات. اب عقل کا کہ وہ سب سے پہلے یہ طے کرے کہ یہی ہے صاحب وحی, کوئی مفتری تو نہیں, کوئی کاذب تو نہیں. اب عقل کا کام ہے کہ یہ طے کرے کہ جو سنا رہا ہے وہ یقیناً وحی ہے, کہ
और भी जितने सुनाने वाले हैं दुनिया में, जब उनके पैगाम में और इसके पैगाम में कोई फर्क नजर आ रहा है, अब इसका काम है साहिब अकल का कि वो ये तय करे कि उस वही के लाने वाले की जिंदगी क्या है, मेरी कल की तकरीर, उसकी तिफली क्या है, उसकी जवानी क्या है, उसकी ज़ईफ़ी क्या है। वो जाती मफादात के लिए तो नहीं करता है, वो वक्ती ख्वाहिशात में तो मुब्तला नहीं है, वो महदूद रुझानात का तो पाबंद नहीं है, वो जमानी वो मकानी हुदूद में महदूद तो नहीं है। उसकी निगाहें जमानों मकान के फासिलों को तोड़कर दूर तक पहुंच रही हैं कि नहीं, ये अकल का काम, ये अकल का काम है कि वो ये देखे कि जो पैगाम सुना रहा है उस पैगाम में लिल्लाहियत क्या है और उस पैगाम में इज्तिमाई तौर पर सलाह हो फलाह की क्या कैफियत है। तो इस एतबार से अब इसी जुमले को दूसरी तरफ से फिर सुनिए, अल हुज्जतु बैनल खल्क वल खालिक, अल हुज्जत बैनल खल्क वल खालिक फहुवा अक्ल, जो हुज्जत बने मखलूक के और खालिक के दरमियान वो अक्ल है, जो हुज्जत बने खालिक और मखलूक के दरमियान वो रसूल है, वो रसूल है। एक हुज्जत जाहिरी है, एक हुज्जत बातिनी है, हुज्जत जाहिरी रसूल है, हुज्जत बातिनी अक्ल है। रसूल एक खास वक्त के लिए एक लामुतनाही पैगाम पहुंचा कर जाता है, एक खास जमाने के लिए एक पैगाम को जो रहती दुनिया तक जिसको रहना है वो पहुंचा के चले जाता है। मगर हर दौर में अक्ल इंसानी का ये फरीजा है कि अपने आप को पाबंदे वही करके उन हुदूद में उन इम्कानात को तलाश करे कि कहां कहां ये वहय रब्बानी हमारे लिए मुफीद है, कहां इस वहय रब्बानी से गलत रास्ते अख्तियार किए गए और कहां इस वहय रब्बानी से सिरात मुस्तकीम पर चलने की कोशिश की गई। ये अक्ल का काम है, अक्ल का काम है। इसलिए मासूम फरमाते हैं कि अक्ल ही से रहमान की इबादत की जाती है, दीवाने से इबादत साकित है, दीवाने से इबादत साकित है, अक्ल ही से रहमान की इबादत की जाती है। और मासूम ने फरमाया मन ला अक्ल लहू ला दीन लहू, जिसको अक्ल नहीं उसको कोई दीन नहीं, जिसको अकल नहीं उसका कोई दीन नहीं। अगर ये बातें समझ में आ गईं तो आइए उस आखिरी मंजिल पर जहां तकरीर रुकी थी मैं आपकी तवज्जो को मुनतिफ करूंगा, वो सूरह अंबिया की आखिरी आयत, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, कुल कह दो ऐ रसूल इन्नमा यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन फहल अंतुम मुस्लिमून, कह दो ऐ रसूल कि मेरी तरफ वही की गई कि तुम्हारा खुदा एक है, इलाह वाहिद है, क्या तुम मुस्लिम बनोगे, क्या तुम तस्लीम करोगे कि तुम्हारा खुदा खुदाए वाहिद है। मेरी तरफ वही हुई, पैगाम को वो लेकर आया कि खुदा एक है। ये पैगाम अकल की तखलीक नहीं है, सुकरातो अफलातूनो अरस्तुओ बुअली सीना की अकल ने ये तसव्वुर नहीं पैदा किया कि खुदा को एक होना चाहिए, दलाइल ये हैं। आज तक कोई दलील न दे सका जाते वाजिब के होने पर और इस बाते साने पर, फकत इसलिए कि अगर कोई दलील दे देता तो उसके माना ये कि वो अक्ल की तखलीक बन जाता, अक्ल उस दलील के लिए खालिक हो जाती। जाते वाजिब लामहदूद है, इसलिए अक्ल इंसानी कोई दलील नहीं दे सकती उसके वजूद के सबूत।
इसलिए लाजिम था कि वही आए। इन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, तुम्हारा खुदा एक है। फहल अंतुम मुस्लिमून, क्या तुम मुस्लिम बनोगे? अब यहां से अक्ल का काम शुरू होता है, अब यहां से तअक्कुल का काम शुरू होता है। इलाहुकुम इलाहुन वाहिद तक तो सब साथ है, मगर जब तअक्कुल की मंजिल आई, केशन न हो जब तक के उसका इंतबाक न हो, जब तक के उसका इतलाफ न हो। माफी चाहता हूं, जरा सा सतह फिक्र से मजमून बुलंद हो रहा है, होना ही चाहिए। कैसे कायदे? सही बुखारी शरीफ में आया, बुने अल इस्लाम अला खम्स, इस्लाम की तामीर, इस्लाम की बिना पांच चीजों पर है। कलिमतु ला इलाहा इल्लल्लाह, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, पांच चीजों पर इस्लाम पाएंगे। नमाज तफसील की मोहताज नहीं है, अहकाम की मोहताज नहीं है, उसके वाजिबात और फराइज नहीं है। रोजा उसके अहकाम नहीं है, उसके तफसीलात नहीं है। ज़कात और हज के लिए कोई अहकाम नहीं है, सिर्फ एक लफ्ज है कि ज़कात दे दो। जहां हर एक बंदगी के लिए अहकाम और तफसीलात मौजूद हैं, तो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह फकत विर्द ज़बां रहने के लिए है। बुने अल इस्लाम अला खम्स, पांच चीजों पर इस्लाम की बिना। एक ला इलाहा इल्लल्लाह, नमाज, रोजा, हज, ज़कात। नमाज की ये तफसील के किताबें भरी पड़ी हैं। ये बाबु तहारात, ये वजू किस तरह से हो, तहमुम किस तरह से हो, इंसान नमाज में किस तरह से खड़े हो, नमाज की सूरत क्या है, नवाफिल क्या है, फराइज क्या है, एक दफ्तर का दफ्तर। उसी तरह रोजे के अहकाम, उसी तरह हज के अहकाम, ज़कात के अहकाम, इसलिए कि ये अहकाम अप्लाई हो रहे हैं हयात इंसानी पर, मुंतबिक हो रहे हैं, इतलाफ पा रहे हैं। फिर अब कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह फकत जबान पर, फकत जबान पर इतलाक ना पाए, उसका एप्लीकेशन ना हो। फहल अंतुम मुस्लिमून, क्या तुम तस्लीम करोगे? तो क्या मतलब पैगंबर का ये था, कहो, फकत कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह, और दिल पर तारी ना हो, अमल पर मुहित ना हो, जिंदगी पर इतलाक ना पाए, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। तो फिर इस तरह का ला इलाहा इल्लल्लाह कह देना इंसान को बज़ाहिर मुस्लिम तो बना देता है, मगर न निगाहें मुस्लिम होती हैं, न अक्ल मुस्लिम होती है, न कल्ब मुस्लिम होता है, न आज़ा व जवारेह मुस्लिम होते हैं। जबान से कह दिया, कहा कि हाँ ये मुस्लिम है, कहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अरे इतलाक भी तो पाए। अब काम है ताकुल का, वही आई ला इलाहा इल्लल्लाह, अक्ल ने कबूल किया कि हाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, मगर गौर करो कि वाहिद है, एकता है। अगर एकता है तो हमारी तरह से वाहिद नहीं है, हम भी अकेले, वो भी अकेला नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए कि हम अज्जा की तरकीब हैं, हम अज्जा की तरकीब है, हर जुज दूसरे जुजों का मोहताज है। आंख नहीं तो बेकार, कान नहीं तो बेकार, जबान नहीं तो बेकार, हाथ नहीं तो बेकार, पांव नहीं तो बेकार, हम अज्जा की तरकीब से बने हैं। अगर खुदा भी ऐसा ही एक है, जब बहुत सी चीजें मिलकर वो एक हो गया तो बातें, अगर वो अदती एतबार से एक है तो बातें, नौई एतबार से एक है तो बातिल, जिनसी एतबार से एक है तो बातिल, गिनती में ऐसा एक है जिसका आधा हो सकता है तो बातिल, गिनती में ऐसा एक है जिसके दो हो सकते हैं तो बातिल। तो अब इस एतबार से अब अक्ल काम करते चली, और आगे बढ़कर अक्ल ने कहा कि वो एक है, वो एक है, मगर वो तौहीद क्या कि जब एक माने तो वो वाहिद है, वो एकता है, वो कादर अलल इतलाक है, जो सबको पैदा करता है। लेकिन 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 बादशाहों की सुल्तानी की तरफ से उसकी शहंशाही नहीं है,
شہنشاہوں کے استبداد کی طرح سے اس کی خود ارادیت نہیں ہے، سلطانوں کے ظلم پسند تباہی کی طرح سے اس کا مزاج نہیں ہے، وہ ایک ہے، جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، مگر جو چاہتا ہے وہ عدل کے ساتھ کرتا ہے، انصاف کے ساتھ کرتا ہے، اس کی توحید ہی میں عدل پنہا ہے۔ یہ تھا تعقل کا کام، یہ تھا عقل کا کام کہ جہاں توحید اطلاق پائے۔ ایک چیز دوسری چیز سے نسبت صحیح پر قائم ہے، عدل کے معنی نسبت صحیح کا پیدا ہونا، اضافت صحیح کا پیدا ہونا، میزان صحیح کا آنا، معیار درست کا پیدا ہونا، عدل ہے۔ کائنات میں ہم آہنگی ہے، اور اسی لیے ہم آہنگی ہے کہ قادر کل، خالق کل، واحد و یگانہ ہے اور عادل ہے۔ عادل ہے اس لیے ظلم نہیں کرتا، آپ سن رہے ہیں توجہ سے، عادل ہے اس لیے ظلم نہیں کرتا۔ وہ مانا بے ظلم للعبید، میں اپنے بندوں پر ظالم نہیں ہوں۔ اس واحد یگانہ نے ایک بندے کو چن کے وحی دی کہ جاؤ، اگر توحید الہی میں عدل نہیں تو اس آنے والے بندے میں عصمت نہیں۔ اب آپ سمجھ گئے، ہم کو روکا عقل سے، فقط لا الہ الا اللہ کافی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جہاں توحید تک گفتگو چھڑے گی عدل سامنے آئے گا، جہاں عدل کا مسئلہ پیدا ہوگا یہ گفتگو شروع ہوگی کہ جب بھیجا کسی اپنے بندے کو تو کیا اس کو ظالم بنا کے بھیجا؟ کیا وہ ظلم کر سکے گا؟ کیا اس میں ظلم کی صلاحیت ہوگی؟ ظلم، ظلم کے کیا معنی؟ عدل کے کیا معنی؟ عدل کے معنی یہ کہ کائنات میں جو مقام جس کے لیے تھا اس مقام کو اس کے لیے وقف کر دیا۔ ظلم کے کیا معنی؟ وقع الشیء علی غیر محلہ، کسی چیز کو اس کے غلط مقام پہ رکھ دینا۔ ابراہیم کو امامت دی کہ انی جاعلک للناس اماما، ابراہیم نے کہا ومن ذریتی، کیا میری ذریت میں امامت جائے گی؟ تو کیا کہا؟ لا ینال عہد الظالمین، میرا عہد امامت ظالم کو تو نہیں جا سکتا، ظالم کو تو نہیں جا سکتا۔ امام رضا مامون کے دربار میں فرماتے ہیں، مامون اس آیت نے قیامت تک ہر ظالم کی امامت کو باطل کر دیا۔ کیا اچھا معیار آپ کے ہاتھوں میں دیا، ظالم ہے تو امام نہیں۔ اگر آپ کو احساس ہو گیا کہ ظالم ہے تو نہ امام کل ہے نہ امام جماعت۔ آپ ملحدہ فرما رہے ہیں، اگر آپ کو احساس ہو گیا کہ ظالم ہے تو نہ امام مفترض و طاع ہے نہ امام جمعہ و جماعت، اس واسطے کہ اس کو بندوں کے سامنے کھڑے ہونا ہے، اس کو خالق و مخلوق کے درمیان آنا ہے، اور اس منزل پر لازم ہے کہ نیابت الہی ظالم کو نہ ملے۔ کیوں نہ ملے؟ اس لیے کہ خود عادل ہے، عین عادل ہے، جو عین عادل پر اپنے رسول کو بھیجے اس میں ظلم نہیں آ سکتا۔ جب رسول میں ظلم نہیں آتا تو عدل ہوگا، تو مزاج عدل رسالت میں آئے تو عصمت۔ آپ پوچھتے ہیں عصمت کیا؟ رسول کے مزاج میں عدل کا آنا، رسول کے مزاج میں عدل ہی عدل کا پایا جانا۔ اٹھیں تو عدل، بیٹھیں تو عدل، چلیں تو عدل، خاموش ہو جائیں تو عدل، گفتگو ہو تو عدل، جنگ سلو، عرش فرش، زندگی میں عدل ہے نبی کے۔ تو چونکہ لفظ عدل خدا کے لیے استعمال ہو چکا تھا، اس لیے پاس بندگی میں لفظ عدل کو ہم نے نبی کی صفت نہیں بنانے کی کوشش کی، بلکہ کہا خدا عادل، نبی معصوم۔ ہم نے یہ نہیں کہا خدا معصوم۔ دیکھیے گفتگو یاد رکھنے کی کوشش کیجیے، ہم نے یہ نہیں کہا کہ خدا معصوم۔ اب کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ اب کیوں پریشان ہو رہے ہو؟
اگر خدا کی کسی صفت کو بندے سے منسوب کر دیتے تو تھا دغدغا کہ بھائی بڑی بات کر دی, بڑی بات کر دی, بندے کو ایسا کہہ دیا جو ہم خدا کے لیے کہتے. نہیں, خدا کو معصوم نہیں کہتے, خدا کو معصوم نہیں کہتے, ملائکہ کو معصوم کہتے ہیں. کہتے ہیں چھوٹے دودھ پیتے بچے کو معصوم کہتے ہیں کہ جس کی نگاہ ماں کی گود میں فقط ماں کے چہرے پہ جمی رہے اس کو معصوم کہتے ہیں جو ماں باپ کے علاوہ پھر کسی کی گود میں نہ جائے. ابھی معصوم بچہ ہے, ابھی پہچانتا نہیں, سوا ماں باپ کے کسی کو نہیں پہچانتا. ارے معصوم بچہ ہے. تو انسان جب کمال کی منزل پر پہنچ کر اپنے توجہات کو سوا خالق کے کسی کی طرف نہ رکھے, عصمت مطلقہ کی منزل پر فائز ہے, معصوم ہے. تو اب دیکھا آپ نے, تعقل توحید میں رسالت کی منزل عصمت تک پہنچ گیا. تعقل توحید میں یہ تقاضا کرتا ہے کہ خدا ایک ہے, قادر کل ہے, مختار کل ہے, مختار کل ہے, اس کے مصالح عالمینی ہے. میں خاص وقت میں پیدا ہو کے خاص وقت میں مر جاتا ہوں, ساری دنیا اسی طرح سے. وہ کیا جانے کہ عالمینی مصلحت کیا ہے ازل سے ابد تک, کس کو کس کام کے لیے پیدا کیا ہم خود نہیں سمجھتے. تو ہم اس کے کاروبار کا, اس کے افعال کا کیا احاطہ کر سکتے ہیں کہ کیوں کسی کو پیدا کیا. اس کے عالمینی امر میں ہمارا دخل نہیں ہے. تھوڑی سی توجہ. تو اب عقل کا تقاضا کیا ہے؟ تعقل کا توحید میں, تعقل کا تقاضا یہ ہے کہ تو خالق کل ہے, اگر کچھ بنا رہا ہے تو ہم کو اعتراض نہیں ہے, ہم کو اعتراض نہیں ہے. اعتراض ہے؟ سورج کو بنایا تھا, کسی نے اعتراض کیا؟ چاند کو خلق کیا تھا, کسی نے اعتراض کیا؟ مریخ و تارت کو بنایا, کسی نے اعتراض کیا؟ کیوں بنایا؟ سورج سے کیوں کام لیتا ہے روشنی کا, مریخ سے کیوں کام نہیں لیتا؟ کسی نے کہا؟ کسی نے یہ کہا کہ زمین پر فقط حیات کیوں ہوئی؟ اور بھی بہت سے مقامات تھے کہ جہاں حیات ہو سکتی تھی. کسی نے کہا؟ لا یسأل عما یفعل, پوچھا نہیں جا سکتا اس سے کہ تو کیا کرتا ہے. کیوں؟ کہ جو کچھ کرتا ہے وہ عدل سے کرتا ہے, وہ عدل سے کرتا ہے. اور کسی کو پیدا کرتا ہے تو عدل ہے, کسی کو پیدا نہیں کرتا ہے تو عدل ہے. اور ایکائک کوئی چیز سامنے آ جائے تو عدل ہے, ایکائک کوئی چیز فنا ہو جائے تو عدل ہے. آیت لائے اور منسوخ کر دے, عدل ہے. کسی کو خلق کرے اور ایک مرتبہ ہٹا دے, بدا ہے, عدل ہے. گہرے بادل آئے, سیاہ بادل آئے, گرمی شدت کی, طے کر لیا آمد میں نے, اب برسا یہ آمد, اور ہوا چلی, ابر ہٹ گیا. پوچھا کبھی آپ نے کیوں گیا یہ ابر؟ آپ کا علم یہ تھا کہ برسے گا, اس کا علم یہ تھا کہ وہاں برسنا ہے. تو آپ کا علم چونکہ اس کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتا, اس لیے جو چاہے نئی بات ظاہر ہو سکتی ہے, اس لیے اس کو کہتے ہیں بدا. جس پر ایک اعتراض ہے کہ یہ بدا کیا مانے, کیا پہلے سے نہیں جانتا تھا؟ ارے پہلے سے جانتا تھا, ہم نہیں جانتے تھے. ہم سمجھنے کی کوشش کیجئے, ہم نہیں جانتے تھے, وہ جانتا تھا. ہم سمجھ رہے تھے علل و اسباب کے رشتے کو دیکھ کر کہ یہ کام تو ہوگا, اب ہوگا. اچھی خاصی صحت ہے, مزاج اچھا ہے, ڈاکٹرز کہتے ہیں دل کی حرکت بھی اچھی ہے, کوئی بیماری نہیں ہے, کچھ نہیں. ایک دم گر پڑا, ایکائک مر گیا. پوچھا کسی نے کیوں مارا؟ نہیں,
اس لیے کہ اندازہ ہو گیا کہ ہمارا علم محدود ہے, اس کا علم غیر محدود ہے. جلاتا ہے دو مصلحت سے, موت دیتا ہے دو مصلحت سے. وہاں جلانا بھی بدا ہے, موت دینا بھی بدا ہے. بدا کے معنی ظہور. تو کائنات میں ایکائک کوئی چیز پیدا ہو جائے بدا, اور قرآن مجید میں ایکائک کسی آیت کو منسوخ کر دے تو وہ نسخ. تو شریعت میں نسخ اور تکوین میں بدا, ان دونوں قوتوں کے ساتھ کائنات آگے بڑھی. شریعت میں نسخ اور تکوین میں بدا, ان دونوں قوتوں کے ساتھ یہ کائنات آگے بڑھی کہ ہم کو رائٹ ہے, ہم کو رائٹ ہے, ہم کو اختیار ہے, جب چاہیں جس کو چاہیں روکیں, جب چاہیں جس کو چاہیں آگے بڑھائیں. لا یسلم ما یفعل, کوئی ہم سے پوچھ نہیں سکتا, ہم کو کوئی پوچھ نہیں سکتا. بچہ بڑا ہو کے عقل مند ہوتا ہے. ہم جھولے میں عیسیٰ کو نبوت دیتے ہیں. بہت توجہ, کوئی پوچھ نہیں سکتا. بچہ بڑا ہو کر حلیم ہوتا ہے, صاحب امر ہوتا ہے. ہم یحییٰ کو بچپن میں حکم عطا کرتے ہیں اور حلیم بناتے ہیں اسماعیل کو بچپن ہی میں. ہم سے کوئی پوچھ سکتا ہے؟ نہیں, نہیں. انتہائی کبر سنی میں اولاد نہیں ہوتی. ہم ابراہیم کی اس بیوی کو جو یہ کہے اعلدو وہ ان عجوز وہذا بعلی شیخا, کیا میں صاحب اولاد ہوں؟ میں تو بوڑھیا ہو گئی, اور یہ میرا شوہر یہ بھی بہت بوڑھا ہے. ملائکہ نے کیا کہا؟ اتعجبین من امر اللہ, کیا تو امر الہی سے بھی تعجب کرتی ہے؟ یہ امر الہی, یہ امر الہی ہے, جس کو دے جہاں دے. یہ کیوں دیا؟ یہ ایسا کیوں ظاہر ہوا؟ ہے کسی کو اعتراض کا موقع؟ بہت غور سے کیوں نہیں, کیوں نہیں؟ اس لیے نہیں ہے کہ جیسے بچے سب سامنے کھڑے ہیں, اب باپ نے کہا کہ جناب ہدایت یہ ہے کہ اب آپ اگر پھر دوبارہ یہ غلطی کریں, اب آپ نے اگر پھر عدول حکمی کی, اب آپ گرمی میں گئے تو پھر دیکھیے وہ سزا دوں گا کہ آپ جان لیں گے, کہ آپ جان لیں کہ میں کیا سزا دوں. تو اب بچے یہ جان کر کہ باپ رحیم ہے یہ کہہ رہا ہے اس لیے کہ ہم یہ کام نہ کریں, اور سزا بھی اگر دے گا تو وہی دے گا جو ہمارے لیے قابل برداشت ہو, اس لیے کہ ہم کو سزا دیتا ہے دشمنی کے لیے نہیں بلکہ رحمت کی منزل پر درس کے لیے, سکھلانے کے لیے. جب وہ یہ کہے کہ الا من یشاء من عباده, ہم اپنے بندوں میں سے جس بندے پر چاہتے ہیں اپنی رحمتوں کو نازل کرتے ہیں, تو کیا کسی ہم جیسے بندے کو بھی یہ فرض ہے اس سے پوچھے یہ نعمت ہم پہ کیوں نہیں آئی؟ بہت غور سے سنیں. اور اگر کہیں کسی مقام پر یہ کہہ دیا جائے کہ ہم سے کوئی پوچھ نہیں سکتا, ہم جس کو چاہیں گے جہنم میں ڈال دیں گے, تو کیا عقل انسانی کا تقاضا یہ ہے کہ وہاں یہ کہے کہ خبردار خدا کے بارے میں گفتگو نہیں کرنا, اگر چاہے تو سارے انبیاء کو جہنم میں ڈال دے گا اور اگر چاہے تو سارے فاسقین کو جنت دے دے؟ یہ تعقل ہے, یہ تعقل ہے. میں ان مطالب علمی کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ جس پر اختلاف ہے, اختلاف اصولی اختلاف, کہ جب اس پر کوئی سوال نہیں ہو سکتا تو جس نبی کو چاہے بھیج دے جہنم, جس فاسق کو چاہے جنت میں ڈال دے. اب بھی بحث وہی جاری ہے یہیں آپ کے قریب قریب کہ جس ظالم کو چاہے جنت دے دے. تو بھئی یہ تصور جہاں پیدا ہوگا کہ جس کو چاہے ڈال دے, تو ہم یہ تو ضرور کہتے ہیں کہ کوئی پوچھ نہیں سکتا اس سے کہ یہ کیا کر رہا, مگر یہ سمجھ کے پوچھ نہیں سکتا کہ وہ عین عدل ہے, وہ عدل ہی عدل.
کر وہ انبیاء کو جہنم میں ڈال دینے والا ہے اور فاسقین کو جنت میں ڈال دینے والا ہے تو پھر یہ کتب سماوی کی کیا ضرورت ہے, یہ تشریح کی کیا ضرورت ہے, یہ انبیاء کے تشریف لانے کی کیا ضرورت ہے, یہ کہاں سے معلوم ہوا؟ تعقل توحید میں. ہمارے آج کا عنوان پیش نظر رکھیے, تعقل توحید میں یہ بتلا رہا ہے کہ دیکھو ایک منزل آئی کہ جہاں اس نے یہ کہا یہ میرا امر ہے, تو تعقل توحید میں یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس کے امر کے مقابل میں پھر کوئی انسان یہ نہ کہے کہ یہ میرا امر ہے. اگر موحد ہے, لا الہ الا اللہ کا جب اطلاق ہوتا ہے قلب مسلم پر تو مسلمان یہ طے کرتا ہے کہ خدا کے حکم کے مقابل میں اپنے حکم کو نافذ نہ کرے. آپ سمجھ ہیں؟ یعنی اگر اس کا حکم آیا وہ ورثہ سلیمان و داؤدا تو سلیمان داؤد کے وارث ہوئے, اور اگر میں نے یہ کہا کہ اولاد باپ کی وارث نہیں ہو سکتی تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ لا الہ الا اللہ تاری نہیں ہوا. قرآن اگر یہ کہے وہ ورثہ سلیمان و داؤدا کہ سلیمان داؤد کے وارث ہوئے, اور اگر میں یہ کہوں کہ انبیاء ورثہ نہیں چھوڑتے, کیا خیال ہے؟ اور یہ پھر حوالہ بھی دے دوں رسول نے کہا, تو ایک طرف میں نے ذات رسالت پر شبہ کیا, دوسری طرف ذات رسالت کو ضد قرآن مجید بیان کرنے والا پتلانے کی کوشش کی, اور تیسری طرف اگر یہ واقعہ غلط ہے تو گویا میں نے مصلحت وقتی کی خاطر اپنے آپ کو اس کے حکم کے مقابل میں حکم دینے والا ثابت کیا. کہاں ہے لا الہ الا اللہ؟ یہ ہے تعقل, یہ ہے تعقل کہ اگر لا الہ الا اللہ کو مان رہے ہو تو پھر اس کے حکم کے مقابل میں کسی کا حکم نہیں, کسی کا حکم نہیں, اور یہ کہنا کہ رسول نے یہ کہا تھا, رسول نے یہ کہا تھا کہ ہم انبیاء, جبکہ انبیاء کی مسلسل وراثت کا ذکر ہو, ہم انبیاء. تو اس میں ایک عجیب لطف یہ رہا کہ اب یہ طے کرنا پڑا پھر عقل ہو کہ رسول نے کہا یا نہیں کہا, رسول نے کہا یا نہیں کہا. اب مسئلہ تاریخ کا آیا, تعقل کا نہیں, تاریخ کا مسئلہ آیا, رسول نے کہا یا نہیں کہا, تو اب کس سے پوچھے کہا یا نہیں کہا؟ گھر والوں سے پوچھے, باہر والوں سے پوچھے, ملنے والوں سے پوچھے, دور رہنے والوں سے پوچھے. قصہ مختصر یہ کہ بیٹی کہتی ہے کہ میرے باپ نے نہیں کہا, اور دنیا کہتی ہے کہا, راستے الگ الگ ہو گئے. اتنی سی بات پہ راستے الگ الگ ہو گئے. اتحاد کی کتنی اچھی صورت تھی یہی کہ جب بیٹی کہہ رہی ہے تو ہاں کہا ہوگا, کہا ہوگا, یہ کہا ہوگا کہ یہ ورثہ ہے, یہ ورثہ پاتے ہیں. مگر ہوا کیا, ہم سمجھے گفتگو رسالت میں ہے, میں کہتا ہوں گفتگو توحید میں ہے. ابھی توحید مستقل نہیں ہے, توحید جنگ جمال علی کی تلوار تھی کہ معلوم ہو رہا تھا کہ آج اس طرح سے چل رہی ہے کہ جیسے صحیح معنی فاتح خیبر اپنی پوری شجاعت کا مظاہرہ کر رہا ہے. ایک ہی دن کی تو لڑائی ہے, ایک ہی دن کی جنگ جمال, حملے پر, اور ایسے میں
जब अली का हाथ बुलंद हुआ किसी के सर पर तलवार को गिराने के लिए कि एक शख्स हाथ के नीचे कहिया अली तौहीद की तारीफ कीजिए, या अली तौहीद क्या है? अहबाब ने अपनी तलवार को खींची, कहिया अली धोखा देना चाहता है, आपको मसरूफ रखना चाहता है ताकि कोई दूसरा हमला कर दे। यानी सफों के बीच में अली घिरे हुए, तलवार चल रही है, हाथ के नीचे आके वो कहता है तौहीद क्या है? गुस्से से देखा आपने रोकने वालों को, कहा उसको क्यों रोकते हो सवाल से? कहा मौला ये कौन सा वक्त, ये कौन सा वक्त है जंग की हौलनाकी में अगर खुदा ना खास्ता कोई गजंद आपको पहुंच जाए तो कौन जिम्मेदार है? ये दुश्मन है। आपने जा समय अरे पूछने दो, इसी तौहीद के लिए बोल रहा हूं। खिसाले सदू सही तरीन रिवाय किसी तौहीद के लिए लड़ रहा हूं। आइए मैं तशरीह चाहता हूं, मैं तशरीह चाहता हूं, अब इससे बढ़ के और क्या कहूं, इसी जुमले पर रुकता हूं। मैं तशरीह चाहता हूं, मैं तौहीद के लिए लड़ रहा हूं। कहां लड़ाई है, किससे लड़ाई है, कैसी लड़ाई है, क्या बात है, ये कौन सा मसला पेश निगाह है? मतलब ये कि अगर तौहीद को समझते तो इताअत को समझते, अगर इताअत को समझते तो अल्लाह की इताअत करते, अगर अल्लाह की इताअत करते तो रसूल की इताअत करते, अगर रसूल की इताअत करते तो उलुल अमर की इताअत करते। आपने देखा अब तौहीद की गुफ्तगू ताकुल की मंजिल पर उलुल अमर तक आ गई। तौहीद दुरुस्त है तो रिसालत दुरुस्त है, रिसालत दुरुस्त है तो इमामत दुरुस्त है, और अगर रिसालत तो इमामत दुरुस्त है बेबाक जाइए मच्छर में, और अगर तौहीद का तसव्वुर ही बिगड़ा हुआ है, तौहीद का तसव्वुर ही बिगड़ा हुआ है तो बेरबतियां हैं, बेरबतियां हैं। कभी इधर दौड़े कभी उधर दौड़े, कभी इनसे मोहब्बत की कभी उनसे मोहब्बत की, यह समझने के लिए कि हम मुवहिद हैं और दुनिया को मुवहिद बनाना चाहते, नतीजा ये हुआ कि अकल न रही इश्क आ गया। तवज्जो से सुन रहे, अकल बाकी न रही अब इश्क आ गया, अब हर एक का इश्क, भाई इनको भी चाहते हैं कहां, अल्लाह जमील व युहिब्बुल जमाल, खुदा जमील है जमाल को दो सकता है, हर खुशरू और हर खुशगिल को देख के खड़े हो गए कि हां जाते वाजिब को यही पसंद है, अब इश्क आ गया, अब इश्क जहां आया तो इनसे भी इश्क, उनसे भी इश्क, जालिम से भी इश्क, मजलूम से भी इश्क, कातिल से भी इश्क, मकतूल से भी इश्क, अब तमीज ने को बच की न रही। और फिर इश्क को मुहैया न कर सके, मुहैया न कर सके, अब इस वक्त वो जुमला कहना चाहता हूं खातिमे तकरीर पर। मुझे अफसोस है कि आज मैंने जरा सा वक्त ले लिया और मैं थकता जा रहा हूं, मेरा काम भी बढ़ता जा रहा है, लेकिन मुझे यकीन है कि आपके तवज्जुहात अगर ऐसे ही रहेंगे तो यकीनन हम किसी न किसी मंजिल पर पहुंच जाएंगे। इश्क सबसे था मगर किसी का नाम बरमला ले न सके, किसी का नाम बरमला ले न सके, बुजुर्गाने दीन में से किसी का नाम न ले सके, हमको उनसे इश्क है, हमको उनसे इश्क है, हम किसी का नाम न ले सके। मगर जहां फिक्र ताकुल के कमाल पर पहुंची हुई थी वहां जब चुन लिया किसी को तो नाम लेने में अब डर नहीं, नाम लेने में अब कोई बाक नहीं, नाम लेने में कोई खौफ नहीं, हमेशा विरद जबां है अली का नाम इकबाल, हमेशा विरद जबां है अली का नाम इकबाल के प्यास रूह की बुझती है इस नगीने पे। अब आप
आपके लिए छोड़ देता हूँ, आपके तवज्जोहात ज्यादा है, अगर कोई और बेहतर आदमी आपको मिल जाए तो लफ्ज़ अली हटा दीजिए। कोई बेहतर आदमी मिल जाए, क्यों? इस वास्ते कि ये ताकुल की मंजिल पर, फलसफे के कमाल पर पहुंचकर उसने एक शख्स का इंतखाब किया और कहा हमेशा गुर्दबा है अली का नाम इकबाल, ये प्यास रूह की बुझती है, इस नगीने से किसी और का नाम ले न सके। बहुत से औलिया थे, बहुत से उलमा थे, बहुत से सूफिया थे, बहुत से बुजुर्ग थे, क्यों? इसलिए कि निस्बत सही नहीं, निस्बत सही नहीं। वो किस निस्बत को देखते थे? इकबाल नाम अगर अली का लूं तो मोहम्मद, अगर मोहम्मद का नाम लूं तो अल्लाह, यह है निस्बत सही। याद रखेंगे आप, गुफ्तगू दूलानी हो चुकी, मैं अपने खत्म की मंजिल पर हूं आज की तकरीर की हद तक। हमेशा विर्द ज़बां है अली का नाम इकबाल, के प्यास रूह की बुझती है इस नगीने से। और ये हकीकत है कि जहां वो नाम आ गया, एक तसल्ली सी हुई, एक तस्कीन सी हुई, और फिर उसी तरह जहां अली का नाम इकबाल ने लिया, वहां एक जुमला ये भी कि आज विलाए दूध मानस जिंदा, मैं उसके खानदान की मोहब्बत में जी रहा हूं। अली का तस्किरा करके कहा अज विलाए दूध मानस जिंदा दर जहन मिसले को हर ताबिंदा, दुनिया में मोती की तरह चमक रहा हूं इस खानदान की मोहब्बत में। तो अली की मोहब्बत ना हो तो अली के खानदान की मोहब्बत किसे होगी? तौहीद, नबुव्वत, इमामत, कुर्बा, मवद्दत, ये सब मसाइल एक दूसरे से कुछ मुख्तलिफ नहीं है। अकल सिलसिले को ढूंढती है, बहुत ही अजीब गुफ्तगू, अकल सिलसिले को ढूंढती है, जहां सिलसिला बिगड़ा ताकुल नहीं है, ताकुल नहीं है। तौहीद एक सिलसिला चाहती है, वो नजफ होते करबला मुसलसल है, मुसलसल है, कादे चिश्ती हफ्ता के बिनाए लाइलाज हो सकती, वो करबला हो कि नशापुर, सवारी अली इब्ने मुसर रजा की नशापुर में पहुंची, अहमद इब्ने इसहाक राह हुए मिहार नाकाथा में हुए है, कि एक मरतबा पर्दे महमिल को हटा के कहा कि मुझसे मेरे जद ने, उनके उनके पदर ग्रामी ने, उनके पदर ग्रामी ने, यहां तक के सरकार रिसालत ने फरमाया, उनसे जिब्राइल ने कहा और जिब्राइल से जाते वाजिब ने कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह मेरा कला है, जो इस कले में आएगा अमान पाएगा। और जब सवारी आगे बढ़ी, पर्दे को उलट के कहा बेशर्त है वो शुरू थे, वो अनामिन शुरू थे। आपने देखा ये ताकुल की मंजिल है, ये शर्त ला इलाह है, और ला इलाह की तीसरी शर्त है हुसैन। बातें जरा सी अगर सतह से बुलंद हो रही हैं तो घबराना नहीं, सब सुनी हुई बातें। ला इलाह की तीसरी शर्त है हुसैन, हुसैन को बतलाना है अमली तौर पर कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला हर चीज से गनी होता जाता है, सबसे मुस्तगनी होता जाता है। उसको न घर चाहिए, न मकान चाहिए, न उसको कबीला चाहिए, न उसको अपनी बसी हुई जमीन चाहिए, न उसको खाने हर जैसी पलाहगाह चाहिए, न उसको बेटे चाहिए, न उसको अपना भाई चाहिए, न उसको अपने रफका चाहिए। वो ला इलाहा इल्लल्लाह की मंजिल पर आगे बढ़ता जाता है ये बतलाते हुए कि मैं तेरी बारगाह में आ रहा हूं। ऐसी मंजिल पर इस हुसैन का जो साथ दे वो भी ऐसी ही कुर्बानी करे, इस हुसैन का जो साथ दे वो भी ऐसी ही कुर्बानी करे। कौन है ज़ैनब? शकीकतुल हुसैन, नायबतुल हुसैन। कौन है ज़ैनब? अब्बास अगर कुव्वत बाजू है हुसैन के तो ज़ैनब जिम्मेदार है उस काम की कि जिस
काम की तकमील हुसैन अपना फरीजा समझते थे, वो भी तय कर ले कि भाई का साथ देना है तो फिर अब मेरे लिए भी कोई ताल्लुक की दुनिया नहीं। शौहर मदीने में, बच्चे साथ आए तो शब आशूर बच्चों को बिठा के कहा खबरदार सबसे पहले कल जाना, सबसे पहले कल जाना ताकि मैं कयामत के दिन अपनी मादरे गिरामी के सामने कह सकूं कि अम्मा मेरे बच्चों ने सबसे पहले कुर्बानी। तफसील से नहीं अर्ज करूंगा, दो चार जुमले। ये एक हकीकत है कि शहीदों में सबसे पहले अली अकबर शहीद हो गए, जैसा कि मैं रात को खारादर में अर्ज कर रहा था, और वो भी इस बात पर कि हुसैन इब्ने अली को इस बात की कद थी, हुसैन इब्ने अली इस बात पे अड़े हुए थे कि ज़ैनब इजाजत देनी ही होगी अली अकबर को। तो हाथों को जोड़ के कहा फिर मेरे बच्चे, फिर आन मोहम्मद का क्या होगा? क्या इसीलिए अली अकबर को पाला था सीने पर सुला सुला के कि पहले अली अकबर जाए? कर ज़ैनब हम वादा करते हैं, हम वादा करते हैं कि अली अकबर की लाश आएगी तो आन मोहम्मद जाए। और हुआ ऐसा कि अली अकबर सिधारे और कैमे के पर्दे के पास अली की बेटी आके खड़ी हो गई का भाई अपने वादे को पूरा कीजिए, और 8 और 9 बरस के बच्चे कुर्ते पहने हुए नन्नी नन्नी आस्तीनों को उल्टे हुए छोटे छोटी तलवारें हाथ में मामू के सामने आके खड़े हो गए। हुसैन ने बच्चों को देख के एक पता घबरा के कहा अरे इतने कमसिन बच्चे और ये फौजों की सियाही। हो गई गुफ्तगू सिर्फ इतना कि बच्चों को रुख्सत दी, बच्चे लड़े जिस शान से लड़े, अब्बास और हुसैन दोनों गए दूर तक, गए लश्कर में धंस गए दोनों, इसलिए कि ये दोनों छोटे बच्चों को ताज्जुब से लश्कर देखता जाता था और एक मतलब लश्कर की सफ़ेद फटती जाती थी कि बच्चे देखो कैसे हमला करते हैं ये इतने कमसिन बच्चे, एक मतलब कल्बे लश्कर में जब दूर तक चले गए तो एक मरतबा आवाज इब्ने साद ने घेर लो तीरंदाजी से तीर बारा करो इन बच्चों पर। मुसलसल जब तीरों की बारिश हुई तो आवाज दी मामू जान। हुसैन इब्ने अली गए, हजरत अब्बास गए, बच्चों को उठा के लाए। गुफ्तगू यहां से शुरू होती है कि बच्चों की लाशें जब आई तो हुसैन इब्ने अली ने गोशे में लाशों को रख के कहा बड़ा दाव है बहन के लिए, अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार का घर उजड़ गया है, जरा चलो तो अब्बास चलो बहन के पास चले। अब जो बहन के खेमे में आए तो देखा कि बहन सजदे में है और कह रही है परवरदिगार तेरा शुक्र है कि मैं आज इस काबिल हुई कि मैंने अपने बच्चों को निसार कर दिया। ये दिल ये हौसला उसका जो हुसैन का साथ दे, ये दिल ये हौसला उसका जो हुसैन का साथ दे। तो जुमले आओ, जब शाम से छूट के आई करबला पहुंची जियारत के लिए तो आबिद बीमार से ये नहीं पूछा मेरे बच्चे कहां दफनाए, सीधे भाई के पास आई और कहा भाई ज़ैनब आ गई। और उसके बाद जब करबला से मदीना गई तो जितने दिन जिंदा रही कभी बच्चों का नाम लेके नौहा नहीं किया, सुबह शाम भाई